Assalamu alaikum viewers, welcome to the Country School Walton Branch YouTube channel. Before starting video, please subscribe my channel and press bell icon button for new update. Open your book Islamiyat, book 2, Firoz Sons. Chapter number 11, Hazrat Nuh. इस चैप्टर में हम हज़रत नूह के बारे में पढ़ेंगे. Many years after Hazrat Adam, the earth was filled up with his children. बहुत साल पहले हज़रत आदम ज़मीन पर उनके औलाद से भर गई. In the beginning, they followed the guidance sent by Allah. शुरू में हज़रत आदम ने उन्हें अल्लाह ताला के गाइडेंस बताई. बट एज द टाइम पास मोस्ट ऑफ देम फॉरगेट द टीचिंग ऑफ अल्लाह. जैसे ही वक्त गुजरता गया तो उन्होंने अल्लाह के बताए हुए अहकामात को भूलना शुरू कर दिया, उसकी खिलाफ वर्जी करना शुरू कर दी. दे बिकम प्राउड, ग्रीडी एंड सेल्फिश. वो अपने आप पर फ़ख्र महसूस करने लग गए, लालची हो गए और खुदगर्ज हो गए. दे बिगेन टू वर्शिप स्टोन आइडियल्स एंड देयर गॉड्स. उन्होंने बुतों की पूजा करनी शुरू कर दी और अपने खुदा बना लिए. देन अल्लाह सेंट हज़रत नूह टू रिमाइंड द पीपल टू वर्शिप, प्रे ओनली टू अल्लाह. उस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को भेजा कि वो लोगों को याद करवाएं कि उन्हें अल्लाह की इबादत करनी है और उसी की पैरवी करनी है, सिर्फ एक अल्लाह की. हज़रत नूह आस्क्ड द पीपल्स टू गिव अप आइडियल वर्शिप. हज़रत नूह ने लोगों को कहा कि ये बुतों की पूजा करना छोड़ दो. ही टोल्ड द पीपल टू डू गुड एंड फॉरबेड them for doing wrong. उन्होंने लोगों को बताया कि क्या अच्छा और क्या बुरा है. He warned them about the anger of Allah. उन्होंने लोगों को अल्लाह के गुस्से के बारे में बताया कि इनकी इन हरकत पर अल्लाह को बहुत गुस्सा है. He also told them about the punishment of the day of judgment. हज़रत नूह ने लोगों को ये भी बताया कि एक वक्त आएगा जब उन्हें उनकी सज़ाओं, उनके गुनाहों की सज़ा दी जाएगी. बट द पीपल डिड नॉट लिसन टू हिम. लोगों ने उन्हें नहीं सुना, उनकी बातों पे गौर नहीं किया. हज़रत नूह ट्राई टू बेस्ट फॉर मैनी ईयर्स टू प्रीच द पीपल. हज़रत नूह ने बहुत साल मेहनत कोशिश की कि वो लोगों को सही रास्ते पे चला सके, उन्हें नेक राह पर अपने साथ लेके जा सके. बट दे लॉफ्ड एंड हिम एंड मेड फन ऑफ हिम. लोगों ने आप हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया. ठीक है, उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के उन पैगामात का उन्होंने जो बताया कि आपको पनिशमेंट दी जाएगी ऐसे अगर आप बुतों की पूजा करेंगे, तो लोगों ने क्या किया, उनका मजाक बनाया, मजाक उड़ाया. दे कॉल्ड हिम अ लायर. लोग उन्हें झूठा कहते थे. ओनली अ फ्यू गुड पीपल एक्सेप्ट हिज मैसेज. कुछ अच्छे लोगों ने आपका जो पैगाम था वो कबूल किया और आपकी पैरवी की. इवन हिज वाइफ एंड सन डिड नॉट बिलीव इन हिम. यहाँ तक कि आपकी जो बीवी और बच्चे थे वो भी आप पर यकीन नहीं करते थे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के. एज द टाइम पास्ट हज़रत नूह बिकम वेरी सैड. जैसे ही वक्त गुजरता गया हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बहुत उदास होते गए. ही आस्क्ड अल्लाह टू पनिश द अनबिलीवर. उन्होंने अल्लाह ताला से कहा कि अब आप इन लोगों को पनिश कर दें जो आप पर ईमान नहीं रखते. ही आल्सो प्रेड टू हिम टू सेव हिज फॉलोअर्स. आप अपने जो पैरोकार थे उनके साथ इबादत कर रहे थे. अल्लाह आंसर्ड हिज प्रेयर्स. अल्लाह ने उनकी इबादत का जवाब दिया. ही फॉरमेड हिज दैट ही वुड सेंड अ बिग स्टोन दैट वुड डिस्ट्रॉय द अनबिलीवेबल.
انہوں نے اللہ نے انہیں بتایا کہ ایک بڑا پتھر آئے گا جو یہ پوری تباہی کر دے گا، اس پر وہ چلے جائیں۔ He asked حضرت نوح to build a very large boat so that اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ ایک بہت بڑی کشتی تیار کی جائے۔ He could save himself and his follower for stones. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ کشتی انہیں ان پتھروں سے حفاظت کرے گی جو عذاب کے طور پر برسائے جائیں گے۔ Now next page is when the people saw Hazrat Nuh building the boat, they laughed at him. جب لوگوں نے دیکھا کہ حضرت نوح علیہ السلام ایک کشتی بنا رہے ہیں، بوٹ بنا رہے ہیں، وہ ان پر ہنستے تھے۔ They thought that him be made by for building some a large boat on land away for the sea. وہ سوچتے تھے کہ حضرت نوح علیہ السلام ایک بڑی کشتی بنا رہے ہیں کہ وہ اس سمندر سے گزر کر یہاں سے جانا چاہتے ہیں۔ But حضرت نوح ignoring them and continue his work. حضرت نوح علیہ السلام ان کے مزاح کو، ان کی باتوں کو اگنور کرتے تھے، نظر انداز کر کے اپنا کام کرتے تھے۔ At least the boat was ready. At last the boat was ready. آخر کار کشتی تیار ہوگی۔ اللہ told حضرت نوح that a great rainstorm will come and flood the earth. اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کہا کہ ایک بہت خطرناک، بہت تیز پتھروں کی بارش کی جائے گی جو زمین کو تباہ و برباد کر دے گی۔ حضرت نوح and his followers should then go inside the boat. حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے فالوورز جو ان کی پیروکار تھے، وہ بھی، ان کے جو ساتھی تھے، وہ بھی اس کشتی کے اندر چلے گئے۔ He should also take with him a pair, one male and one female. وہ اپنے ساتھ ایک لوگوں کا پیئر لے کے گئے جس میں ایک لڑکا اور ایک لڑکی ہوتے تھے۔ ایسے ہی جانوروں کا انہوں نے ساروں کا ایک ایک پیئر لیا، ٹھیک ہے۔ And all kinds of animal in the boat. انہوں نے انسانوں کا، ان جانوروں کا، پرندوں کا، ہر کسی کا ایک ایک پیئر اپنی کشتی میں لازمی لے کے گئے بوٹ میں۔ The storm come and the land was flooded. Storm ایک بہت تیز طوفان آیا، طوفان آیا۔ It rained and there was water everywhere. بہت تیز بارش ہوئی اور ہر جگہ پانی شروع ہو گیا۔ The boat floated on the surface of the water. جو کشتی تھی وہ پانی کے اوپر تیرنے لگ گئی۔ Every living things drowned. Even حضرت نوح علیہ السلام on son was not safe. ہر جو لوگ تھے، جاندار تھے، وہ ڈوب گئے، یہاں تک کہ ان کی بیوی، ان کا بیٹا بھی محفوظ نہ رہ سکا۔ اللہ punished all the unbelievers. اللہ نے ان کا خاتمہ کیا، ان کو سزا دی جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے تھے۔ Only those that were in the boat were safe. جو بوٹ کے اندر تھے، کشتی کے اندر تھے، صرف وہ محفوظ رہے۔ At least it stopped raining and the earth soaked up the water. آخر کار وہ بارش رک گئی اور پانی خشک ہو گیا۔ At Allah's command حضرت نوح got down for the boat with his followers. تو اللہ نے انہیں حکم دیا کہ اپنے پیروکار کے ساتھ، اپنے ساتھیوں کے ساتھ اب آپ کشتی سے اتر جائیں۔ They started a new life and spread over the earth again. انہوں نے دوبارہ سے نئی زندگی شروع کی اور اب زمین پر دوبارہ سے پھیل گئے انسان۔ I hope it is very informative video for you. Please subscribe my channel and like my video. Allah Hafiz.